कि मतलब जो हलाला करते हो आप लोग कि महिला को गंदा मत करो, ऐसे पहले किसी और के साथ सो जाओ फिर दोबारा से पति से शादी कर लो, अल्लाह इसके लिए मना नहीं करता? नहीं मना करता अल्लाह। तो उसमें अच्छा, इसीलिए तो आपकी बहू को अगर तलाक हो गया है तो वो फिर किसी और के साथ सोएगी पहले, अगर उसको फिर से बीवी बनना है आपके बेटे की? हाँ वो तो है ही। पहले मैं अपने शौहर के साथ निकाह होके गई, उसके बाद मुझे तलाक दिया गया, फिर मेरे ससुर ने मुझसे निकाह किया, तो इस हिसाब से मैं अपने शौहर की माँ बन गई। भैंसा खा खा के भैंसे की तरह गर्मी कर रखी है और औरत के ऊपर भैंसों की तरह लग जाते हैं और भैंसों की तरह गर्मी निकालते हैं और भैंसा खा खा के भैंसे वाला दिमाग कर लिए हैं आदमी लोगों ने। आप ये कह रहे थे कि दुनिया खत्म होने वाली है, किसने बता दिया आपको? मैं बता रही हूँ, कोई बताए ना बताए, मैं बता रही हूँ। अपना दिखाया इनको, सपना दिखाया? हाँ अपना नहीं, हमारे उसमें है। अच्छा कोरोना आना। सर अच्छा ये बताइए, अल्लाह ये नहीं बोलता क्या कि मतलब जो हलाला करते हो आप लोग कि महिला को गंदा मत करो, ऐसे पहले किसी और के साथ सो जाओ फिर दोबारा से पति से शादी कर लो, अल्लाह इसके लिए मना नहीं करता? नहीं मना करता अल्लाह। तो उसमें अच्छा, इसीलिए तो आपकी बहू को अगर तलाक हो गया है तो वो फिर किसी और के साथ सोएगी पहले, अगर उसको फिर से बीवी बनना है आपके बेटे की? हाँ वो तो है ही। अच्छा हुकुम है। खिलौना है क्या सर, गुड़िया है क्या वो? तो गलती करते क्यों हो? तलाक को मना करा गया है। मत दो तलाक, मत दो तलाक। हाँ तुमको सदा के लिए बीवी बनाया, उसके तलाक दो, तलाक हो गया, ये क्या हुआ? ट्रिपल तलाक तो खत्म हो गया। हाँ बस। पर सर महिला के ऊपर ये तो अत्याचार है ना कि पहले किसी और के साथ सोए, वो पति के साथ वापस आना चाहती है। वो तो शादी करेगी जब रहेगी। अच्छा हाँ, और उसके फिर उसके शौहर की मर्जी, छोड़े या ना छोड़े। छोड़े या ना छोड़े। हाँ बहुत से नहीं छोड़ते। सारा अधिकार आदमियों पे है, पुरुष के ऊपर ही है सारा अधिकार। अच्छा ये बताइए चाचा, बच्चे कितने होने चाहिए? जितने नसीब में होंगे जितने नसीब में होंगे। सरकार तो कह रही है हम दो हमारे दो। कहने से क्या होता है? अच्छा कोई मतलब नहीं है। हाँ वही है ना कि और 2-3 साल बचे हैं तुम्हारे पास, जितने जुल्म करना है कर लो। तलाक पे लिया 370 हटाया, सब मुसलमानों के खिलाफ आती हैं बातें। सर कह रहे हैं जो हलाला होता है, हलाला बिल्कुल सही है, एक महिला को किसी दूसरे पुरुष के साथ सो जाना चाहिए अगर उसे अपने पति से दोबारा शादी करनी है। क्या लगता है? मुझे गर्व है कि मैं हिंदू हूँ। गर्व है आपको? मुझे बहुत गर्व है कि मैं हिंदू हूँ। और दूसरी चीज, ये वही मेंटालिटी वाले लोग हैं जो फिर हिंदू धर्म पे सवाल उठाते हैं कि हिंदुओं में तो औरतों को समान अधिकार नहीं दिया गया। हमारे हिंदू धर्म में औरतों की पूजा की जाती है, देवियों की तरह बच्चियों को पूजा जाता है, और इनके में हलाला होता है। अब आप देखिए ना, यही मेंटालिटी कहाँ से आते हैं ये लोग, मुझे समझ में नहीं आता। फिर कहाँ से आते हैं सर आप? कोठे क्यों चालू हैं? कोठे क्यों नहीं बंद कराते? ये वो अलग कैसे हो गए? एक ही है वो पारिवारिक चीज नहीं है, वो पारिवारिक चीज नहीं है। नहीं हो रहा है, वो परिवार में नहीं हो रहा है। रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं। बहुत ही अच्छा कर रहे हैं, उनसे हाथ जोड़ के गुजारिश करूंगी कि वो अपनी ये सरकार बहुत अच्छे से बना के रखे। हम औरतों की जिंदगी इस तरीके से बर्बाद हो रही है और वो बर्बाद करने से रोक ले। ये 3 तलाक को रोक दिया जाए, इन 3 तलाकों की कोई मायने, कोई कदर, कोई इज्जत ना की जाए। जो आदमी बोले अपनी औरत को 3 तलाक, उसको फांसी पे चढ़ा दिया जाए, उसको उम्र कैद की सजा दे दी जाए। ये मुझसे कहे तो मैं उसको बीच चौराहे पे टांग के उसकी गर्दन से तलवार आर पार कर दूं। इतनी हिम्मत मैं अकेली औरत अपने अंदर कर सकती हूँ तो मैं 10 औरतों को और भी खड़ा करके ऐसे आदमी को ही मार दूंगी जान से, जो सारी जिंदगी औरत की इज्जत के साथ खेल के और 3 बार बोल के उसको छोड़ देगा बीच चौराहे पे दूसरे आदमियों के लिए। और नहीं तो हम सारी मुसलमान औरतें आदमी हिंदुओं के पास चले जाएंगे कि हमसे चल के मंदिर में फेरे लगवा लो और हमें अपने साथ अपनी बीवी। और हाँ, ये जो इन्होंने सरकार ने ये मीट मच्छी बंद करवा रहे हैं, मच्छी नहीं मतलब वो मुर्गा, वो क्या नाम है, भैंसा और ये गाय जो बंद करवा रहे हैं, ये बहुत ही अच्छा कर रहे हैं। इतना अच्छा कर रहे हैं कि शायद अब हमारा इंडिया तरक्की करेगा। ये भैंसा खा खा के जो दूध की महंगाई बढ़ा दी ना, शायद अब कुछ अच्छा हो जाएगा, बच्चे का दिमाग स्ट्रांग बनेगा अब दूध पीने से। भैंसा खा खा के भैंसे की तरह गर्मी कर रखी है और औरत के ऊपर भैंसों की तरह लग जाते हैं और भैंसों की तरह गर्मी निकालते हैं और भैंसा खा खा के भैंसे वाला दिमाग कर लिए हैं आदमी लोगों ने। अगर ये दिमाग भैंसा खाना बंद हो जाएगा तो आदमी का दिमाग भी अच्छा होगा। रोज सुबह 1 गिलास दूध पिए, शाम को 1 गिलास दूध पिए, ठंडा दिमाग रहेगा उसका। औरत के लिए कुछ सोचेगा, समझेगा, अपना घर परिवार समझ के चलेगा। पहले मैं अपने शौहर के साथ निकाह होके गई, उसके बाद मुझे तलाक दिया गया, फिर मेरे ससुर ने मुझसे निकाह किया, तो इस हिसाब से मैं अपने शौहर की माँ बन गई। और क्या नाम, फिर से मेरे शौहर ने मुझे छोड़ा, फिर अपने भाई के लिए रिश्ता बनाने के लिए तो मैं उनकी भाभी बन जाऊँ। बात करते हैं हम शमा से। जी शमा,
آپ کے شوہر کیا کرتے تھے؟ وہ مسجد میں امام تھے. مسجد میں امام تھے. اچھا. جب آپ کی شادی ہوئی تو کیا وہ آپ کی شادی پسند سے ہوئی تھی؟ نہیں, ارینج میرج تھی. ارینج میرج تھی. اچھا. اور جب آپ کو پہلی طلاق ہوئی تو اس وقت آپ کی عمر کیا تھی؟ یہ 20-21 سال کے قریب. 20-21 سال عمر تھی. کس بات پہ آپ کو لگتا ہے آپ کے شوہر نے آپ کو طلاق دی؟ ایک تو میں ان کی قوم کی نہیں تھی, غیر تھی. دوسرا یہ کہ اس کا دماغ ہی ایسا ہر وقت غصہ کرنا, جھگڑے, لڑائی, یہ مار پیٹ. تو پھر جب شادی آپ سے کی تو اس وقت تو ان کو معلوم تھا کہ آپ کسی دوسری آپ کی کاسٹ ہے, تو اس وقت نہیں ان کو معلوم تھا یہ بات؟ طلاق آپ کو کیا کہہ کے دی انہوں نے؟ 3 طلاقیں دے دی. وہی جھگڑے میں ان ٹائم ان کے کوئی رشتے داروں میں ان کا رشتہ چل رہا تھا, تو کہہ رہا تھا وہاں جھگڑے ہو رہے ہیں جو میں نے تجھ سے شادی کر لی ہے. یہ بہانہ بنا کے تو پھر وہ کی تھی اس نے, پہلی طلاق دے دی. پہلی طلاق کے بعد آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ پھر آپ کہاں گئی؟ اپنے گھر گئی؟ جی, امی کے گھر گئی تھی. عدت پوری کی آپ نے؟ جی. ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کے حلالہ کرنے والا جو واقعہ ہوا وہ کیسے ہوا؟ وہی نا, بچہ چھین رہے تھے میرے سے, نہیں دے رہے تھے, پھر جھگڑے لڑائی, کہتے کدھر بھی رہے گی, چین سے نہیں بیٹھنے دیں گے. کتنے سے بعد طلاق ہوئی تھی آپ کی؟ 1.5-2 سال بعد. 1.5-2 سال بعد. اور آپ کا ایک بچہ تھا؟ ایک بچہ تھا. اچھا. اس کے بعد آپ کے پاس وہ خود ہی انہوں نے رابطہ کیا آپ سے؟ جی. آپ کے شوہر نے؟ اچھا. اور کیا کہا آپ سے؟ یہ اس کے دوستوں نے اور سب نے مل کے یہی فیصلہ کیا کہ اس کو بچہ بھی ہو گیا تو جانے نہیں دیں گے, تو کر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ حلالہ کر لیتے ہیں. جی. تو آپ کا حلالہ کس سے کروایا؟ کس سے نکاح کروایا آپ کا؟ پہلے تو اس کے دوست سے. اچھا. یہ انہوں نے نیت کر کے کروایا تھا؟ جی, نیت کی کہ آپ سے دوبارہ نکاح کریں گے, لیکن پہلے اپنے دوست سے آپ کی نکاح کروا دیا. جس دوست سے آپ کا نکاح ہوا تھا ان کے ساتھ آپ کتنے عرصے رہی؟ ایک ہی دن. ایک دن رہی. جی. اور اس کے بعد فوراً آپ کے دوسرے شوہر سے آپ کی شادی ہو گئی؟ نہیں, اس کی عدت کر کے پھر آپ کی عدت پوری کی. آپ کے کیا جذبات ہیں؟ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آج آپ کس جگہ پر ہیں دماغی طور پر؟ دماغی طور پر تو اپنا بالکل ہی نہیں رہی ہوں میں. اب جو ہوا ہے میرے ساتھ, جو بھی میرے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. جی سالم صاحب, مجھے بتائیے گا کہ آپ کے پاس یہ خاتون کب آئی؟ میرے پاس میرا خیال ہے کوئی 3 سال ہو گئے اس کو. ابھی 3 سال ہو گئے ہیں. اور پہلے ایک بار بلکہ ہم نے بھی اس کا کمپرومائز کرا دیا تھا, کیونکہ بار بار جب اتنی بار اس کا یہ سب چلتا رہا تھا سلسلہ, تو ہمیں بھی یہی دیکھا تھا کہ یہ وقت کہاں جائے گی, مقصد کیا ہے اس کا اینڈ ہوگا. کس حالت میں تھی ہے جو آپ جب آئی تھی اس وقت تو بہت برا حال تھا اس کا, اور میں تو سمجھتا ہوں حال تو خیر آج بھی اس کا اچھا نہیں ہے, کیونکہ جو وقت اس پہ گزرا ہے وہ ہم سنتے ہیں تو ہم کانپ جاتے ہیں, تو جس پہ گزرا ہے تو اس کا کیا حال ہوتا ہے. لیکن آج کافی بہتر ہے. اور اس وقت بھی اس کی ایک جو ہے پرابلم ہے کہ بچے آج بھی اس کے پاس نہیں ہیں, اور بچے نہ رکھنے کی صرف وجہ جو ہے اس کی وہ وہی ہے کہ پھر سے وہ راستہ نہ کھلے شوہر والا, کہ وہ دوبارہ سے آمد و رفت شروع ہو, دوبارہ سے وہی سلسلہ ہو. صرف ایک اس سے بچنے کے لیے اس نے اتنی بڑی جو ہے قربانی دی ہوئی ہے کہ بچے وہیں چھوڑے میں ہیں, اور ہفتے میں 10 دن میں اس کا اگر جی چاہتا ہے بچوں کا تو باپ کو کہہ کے کس طرح منع کر کے اس سے بات کرا لیتے ہیں, اور ان کی آپس میں بات ہو جاتی ہے. کتنی دفعہ ان کی طلاقیں ہوئی ہیں؟ ان کی کوئی 6 دفعہ طلاقیں ہوئی ہیں. 6 دفعہ طلاقیں ہوئی ہیں ٹوٹل جو ہوئی ہیں, جو حلالہ اور جی کوئی ٹوٹل 6 بار ان کا نکاح ہوا ہے. اور بڑا یعنی میں بتا رہا ہوں کہ جب ہم نے اس نے آ کے سنائی تھی تو ہمیں تو یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس طریقے سے بھی ہوتا ہے ہمارے معاشرے کے اندر, ہمارے لوگوں میں. اور جو سب سے بڑی جو افسوس کی بات تھی, جو دکھ کی بات تھی, وہ یہ تھی کہ وہ صاحب جو تھے وہ خود لوگوں کو نماز پڑھاتے تھے, لوگوں کو درس دیتے تھے, اور لوگ دھوکے میں تھے ان کے. لیکن جب اس کو بھی کچھ سمجھ آئی کہ اب میں جا کے لوگوں کو تو بتاؤں کہ یہ کس کے پیچھے نماز. اور وہ جو لال والا بٹن ہے اس پہ بھوکمپ لے کے آؤ یا پھر بھوچال, مجھے نہیں پتا, بس کلک ہو جانا چاہیے.